Assalamu alaikum fourth year. Hope you all will be fine with the blessing of Allah Almighty. Dear fourth year, today we are going to start our next question number 3 of chapter 5, Nagasaki, 9 August 1945, and it is the last question of this essay. And the question is theme of the essay or the moral of the essay. आज हमने नागासाकी अगस्त 9 1945 का जो है लास्ट क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो करना है, और ये है आपका थीम ऑफ द ऐसे, या इसको आप मोरल ऑफ द ऐसे भी कह सकते हैं. डिस्क्राइब द एवर लास्टिंग इफेक्ट्स ऑफ न्यूक्लियर एक्सप्लोजन ऑन द माइंड्स ऑफ दोज हु सर्वाइव्ड एंड दोज हु रेड अबाउट इट. आप तो ये क्वेश्चन जो है वो इस तरह से आ सकता है कि एटम बम धमाके में जो असरात हैं उन लोगों पर क्या हुए जो जिंदा बच के, और उन लोगों पर जिन्होंने इस तबाही के मतलब पढ़ा. यानी एवर लास्टिंग होते हैं, हमेशा रहने वाले असरात न्यूक्लियर एक्सप्लोजन के, बम धमाके के, उन किन लोगों के माइंड्स पर, हु सर्वाइव, जो बच गए, एंड दोज हु रेड अबाउट इट, या उन लोगों ने जिन्होंने इसको पढ़ा. यानी उनके क्या तासुरात थे उनके माइंड पर उस एटम बम या न्यूक्लियर एक्सप्लोजन का क्या अफेक्ट हुआ. इस क्वेश्चन को आप इस तरह से भी कर सकते हैं. और इसके अलावा ये टेक्सचुअल लाइंस, नेवर अगेन शुड दीज टेरिबल न्यूक्लियर वीपन्स बी यूज्ड नो मैटर व्हाट हैपन्स, कमेंट ऑन इट. या इस क्वेश्चन को आप, जो एग्जामिनर है वो आपको ऐसे भी दे सकता है कि दोबारा कभी भी जो ये टेरिबल न्यूक्लियर वीपन्स हैं, ये न्यूक्लियर जो हथियार हैं, एटमी हथियार हैं, खौफनाक एटमी हथियार हैं, वो नहीं यूज़ होने चाहिए चाहे कुछ भी हो जाए. ठीक है, सो लेट्स मूव टू द आंसर. इस क्वेश्चन को इस तरह से भी दिया जा सकता है, व्हाट डज द राइटर एडवाइज अबाउट द यूज़ ऑफ न्यूक्लियर वीपन. यानी ये 2-3 क्वेश्चन जो हैं वो डिफरेंट तरीके से मोल्ड करके जो है वो एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है, लेकिन उसका आंसर यही होगा कि किस तरह से न्यूक्लियर वीपन्स या ये जो न्यूक्लियर हथियार हैं इनके इस्तेमाल के बारे में राइटर जो मुसन्निफ है वो इस ऐसे में क्या एडवाइस करता है, क्या तजवीज़ देता है. In this essay, the writer gives us graphic details of the destruction which the bomb blast caused during World War II. यानी जंग अजीम दोम के दौरान, क्योंकि 1945 मैंने आपको बताया था ये वो टाइम पीरियड था जब जंग अजीम दोम का वक्त था, तो इसके दौरान जो एटम बम ब्लास्ट हुआ उससे होने वाली जो तबाही थी उसके बारे में जो है वो वजाहत के साथ जो है बताता है इस ऐसे में मुसन्निफ. अमेरिका ड्रॉप द बॉम्ब ऑन नागासाकी. जब अमेरिका ने जो है वो नागासाकी जो कि जापान का शहर है उसके ऊपर एटम बॉम्ब गिराया. इट्स एम वाज टू मेक एन एंड ऑफ द पावर ऑफ जापान, और इसका मकसद था जापान की ताकत को ख़त्म करना. इट कास्ड मैसिव डिस्ट्रक्शन. इससे जो है वो बहुत ज़्यादा तबाही जो है वो, इसकी वजह जो है वो बहुत बड़ी तबाही थी. मैन, वुमेन एंड चिल्ड्रन वर किल्ड मिजरेबली, क्योंकि इस तबाही में बहुत से मर्द, औरतें और बच्चे जो थे वो बहुत ही बुरे तरह से मारे गए थे. द होल सिटी वॉज रिड्यूस टू डस्ट, और पूरा शहर जो था वो मलबे का ढेर बन गया था. द राइटर इज़ अगेंस्ट द यूज़ ऑफ न्यूक्लियर वीपन. ये तमाम डिस्ट्रक्शन जिसका आई विटनेस था इचोमारो, यानी जो राइटर था, मुसन्निफ था इस ऐसे का, वो इसका आई विटनेस था इस तमाम डिस्ट्रक्शन का. वो कहता है कि मैं इस तमाम न्यूक्लियर जो हथियार हैं इनके इस्तेमाल के ख़िलाफ़ हूँ. इन हिज व्यू, क्योंकि उसके व्यू के मुताबिक, उसके ख्याल के मुताबिक, द यूज़ ऑफ न्यूक्लियर वीपन इज़ वेरी हार्मफुल फॉर मैनकाइंड, क्योंकि इन न्यूक्लियर वीपन्स, इन एटमी हथियारों का इस्तेमाल जो है वो इंसानियत के लिए बहुत नुकसानदेह है. इट डज़ नॉट कॉज द डेथ ऑफ ए फ्यू हंड्रेड एंड थाउजेंड पीपल. वो कहता है कि इस तरह के जो एक्सप्लोजन्स होते हैं, जो बम धमाके होते हैं, वो सिर्फ 100 और हज़ारों लोगों की मौत का सबब नहीं बनता. इट इज़ द डेथ एंड डिस्ट्रक्शन ऑफ होल सोसाइटी, बल्कि ये वजह बनता है पूरी सोसाइटी, पूरे माशरे की तबाही और मौत का. इट इज़ द डेथ ऑफ द फ्यूचर ऑफ कमिंग जनरेशन. यहाँ तक कि आने वाली जो नस्लें हैं उनके मुस्तकबिल के जो है वो भी बहुत होती है, यानी उनका मुस्तकबिल भी ये सिर्फ मौत लेकर आती है. The writer suggests that the nation of the world should decide their problems through negotiation. Negotiation होता है मुज़ाकरात, बातचीत करना. और राइटर जो है वो इस ऐसे में ये तजवीज़ देता है कि जो दुनिया की अक़वाम हैं उनको अपने जो मसाइल हैं उनका हल जो है गुफ्तगू से, मुज़ाकरात से हल करना चाहिए, अपने मसाइल का हल. दे हैव मस्ट पीसफुल टॉक. दे मस्ट हैव पीसफुल टॉक, यानी उन्हें जो है वो पुरअमन मुज़ाकरात करने चाहिए आपस में अपने मसाइल के हल के लिए. द ऐसे अपील टू द राइटर इन द फॉलोइंग मैनर. और ये जो ऐसे है वो अपील करता है पढ़ने वालों को इन द फॉलोइंग मैनर, मदरजा झैल अंदाज में. Men's knowledge of science should not be used for the destruction of mankind. यानी वो किस अंदाज से पढ़ने वाले को जो है वो अफेक्ट करता है कि वो कहते हैं कि जो साइंस का इल्म है, यानी इंसान के पास जो साइंसी इल्म है
اس کا استعمال انسانیت کی تباہی کے لیے نہیں ہونا چاہیے. The writer depiction of the picture of destruction and misery caused by atom bomb is really very effective. اور اس ایسے میں جس طرح سے مصنف نے تصویر کشی کی ہے اس ایٹم بام کے نتیجے میں ہونے والی تباہی کی، وہ واقعی بہت مؤثر ہے اور پڑھنے والے کے ذہنوں پہ بہت اثر رکھتی ہے. We agree with the writer in his mission to put an end to the use of nuclear weapons. اور ہم متفق ہیں مصنف کے مشن میں، جس میں وہ یہ مشن رکھتا ہے کہ وہ اس نیوکلیئر ویپنز یعنی ان ایٹمی ہتھیاروں کے استعمال کو ختم کر دینا چاہیے. اس کا یہ مشن ہے اور ہم اس کے مشن میں اس کے ساتھ متفق ہیں. He believes that the victim of Nagasaki will be peacefully in their graves. اور اس کا یہ یقین ہے کہ اس طرح سے کر کے جو شکار ہوئے ناگاساکی اور ہیروشیما میں، یعنی اس بام بلاسٹ میں جو شکار ہونے والے لوگ ہیں وہ اپنی قبروں میں پرسکون سے رہیں گے یا پرسکون سے لیٹے رہیں گے. If the world stop the use of atomic weapons، اگر جو ایٹمی ہتھیاروں کا استعمال ہے یہ دنیا روک دے تو وہ لوگ جو مر گئے تھے اس ایٹم بام کے نتیجے میں وہ لوگ اپنی قبروں میں سکون سے رہیں گے. The writer finishes his essay by giving his views on the deadly result of nuclear war. اور اس ایسے کا اختتام کرتا ہے مصنف کیا دے کر، اپنے خیالات دے کر on the deadly result، مہلک نتائج پر of nuclear war، یعنی نیوکلیئر وار میں نیوکلیئر جو جنگ ہے اس میں ہونے والے جو مہلک نتائج ہیں ان کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کر کے وہ اس ایسے کو ختم کرتا ہے. He expresses his intense hatred، اور وہ کیا اظہار کرتا ہے، وہ اظہار کرتا ہے اپنی شدید نفرت کا against the use of nuclear weapon، ان نیوکلیئر ہتھیاروں کے استعمال کے خلاف نفرت کا اظہار کرتا ہے. He says never again should these terrible nuclear weapons be used no matter what happens، کہ ہمیں دوبارہ یہ خوفناک نیوکلیئر ہتھیار جو ہیں وہ کبھی استعمال نہیں کرنے چاہیے، چاہے کوئی بھی صورت ہو جائے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، ہمیں ان کا استعمال نہیں کرنا چاہیے. اور اس سے ہمیں نتیجہ کیا ملتا ہے، ہمیں اس سے سبق کیا ملتا ہے، کیا مورل ہم حاصل کرتے ہیں. بائی لیئنگ ڈاؤن دس تھیسس، یہ مضمون لکھ کر اچومارو ریویلز اے ریئر پولیٹیکل انسائٹ، وہ ظاہر کرتا ہے، ریویل کرتا ہے اپنی نایاب سیاسی بصیرت کو. سنس دا ڈسٹرکشن آف ناگاساکی اینڈ ہیروشیما، کیونکہ جب سے ناگاساکی اور ہیروشیما کی تباہی ہوئی، دا ورلڈ پاورز آر افریڈ آف یوزنگ نیوکلیئر ویپنز ان دا وار، تو جو دنیا ہے، جو دنیا کی طاقتیں ہیں وہ خوفزدہ ہیں نیوکلیئر ویپنز، نیوکلیئر ہتھیاروں کو استعمال کر کے جنگ میں، یعنی وہ جنگ میں نیوکلیئر ویپن کا جو نیوکلیئر ہتھیار ہیں ان کے استعمال سے ڈرتے ہیں جب سے ہیروشیما اور ناگاساکی کا جو ہے وہ یہ تباہی دیکھ کر. They have decided not to allow anyone، اور وہ یہ فیصلہ کر چکے ہیں وہ کسی کو اجازت نہیں دیں گے نیوکلیئر ویپن کے استعمال کے لیے، ایون what may happen، چاہے کچھ بھی ہو جائے. جی بیٹا یہ تھا اس ایسے کا لاسٹ کوسچن. اس کو آپ نے خود سے ریڈ آؤٹ کرنا ہے، 2 دفعہ پڑھیں، 3 دفعہ پڑھیں، ڈیفیکلٹ ورڈز کے میننگ کو یاد کریں اور پھر اس کے بعد اس کوسچن کو پریپیئر کریں. نیکسٹ انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ ایسے واکنگ آن دا مون پڑھیں گے. ٹل دین اللہ حافظ، ہیو اے نائس ڈے.